अस्सलाम वालेकुम। जब आप दीन की बात करेंगे, अल्लाह का नाम आपकी ज़ुबान से निकलेगा, हक़ की तरफ लोगों को बुलाने की कोशिश करेंगे, सबसे पहला और बड़ा बैकलैश क्या आएगा? नो मैटर हाउ गुड यू आर इन सोसाइटी ऑलरेडी, नो मैटर हाउ हेल्पिंग यू आर, कितने ही इंटीग्रल पार्ट आप क्यों नहीं उस कम्युनिटी के, उस सोसाइटी के, कितने ही इज़्ज़तदार और बड़े आप क्यों नहीं, मालदार क्यों नहीं हैं, अल्लाह का नाम लेते जाएंगे, बंदूकें आपकी तरफ हो जाएंगी सारी की सारी। सबसे पहला ये क्यों, ये पर्सन ही क्यों, और भी तो ढेर सारे लोग हैं, उनको भी तो सुना जा सकता है। ठीक है, उलमा हैं, फलां हैं, वाई हिम, वाई हर, वाई दिस पर्सन। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं तो आलम हूँ ही नहीं, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ, मैं तो थाट्स शेयर करता हूँ, इनकरेज करने की कोशिश करता हूँ कि हम मैक्स लेवल, नॉट लीस्ट मैक्स लेवल कुरान से जुड़ें, कुरान को समझें और उसको पढ़ें। सारी की सारी जहालत 4-4, 8-8, 10-10 घंटे बैठ के लोग डिस्कशन और मुबाहिसे करते रहते हैं, उनको यही नहीं पता होता कि हमारा टॉपिक क्या है। वल्लाही घंटों लगा देते हैं और पता नहीं कितने कितने हंड्रेड्स एंड आवर्स वो यूट्यूब और फेसबुक और टिकटॉक और इस तरह के चैनल्स पे लोगों की वीडियोस सुन के आगे तब से दे डोंट इवन नो टॉपिक। क्या वो नाखून की बात कर रहे हैं, सर की बात कर रहे हैं, वज़ू की बात कर रहे हैं, मतलब वो बस टॉपिक, उनके पास कोई एक कुरान की आयत नहीं होती कि कहें कि हम इसकी तफसीर पे बात कर रहे हैं, ये हमारे डिस्कशन का टॉपिक है और इससे हासिल ये हो रहा नहीं। बात निकलेगी जनाब गाजर से और ख़त्म होगी जाके कद्दू पे, पता नहीं कहाँ से कहाँ निकाल के एंड पे हासिल क्या होगा, बेजारी। कोई फ़ायदा नहीं है इन बातों में पढ़ने का, कोई तुक नहीं बनता है, मैं टाइम वेस्ट है, सारे यूँ लगे हाँ द वे यू डूइंग एग्जैक्टली उठाएं अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, बस यहाँ रुक जाएं। अब इसकी तफसीर पढ़ें, इसको अंडरस्टैंड करें, अरबिक में जो इसके हर एक लफ्ज़ के मतलब हैं, कौन सी चीज़ कहाँ किस से जुड़ती है उसको देखें। अब लगाएं इसके ऊपर सिर्फ आधा घंटा इसको पढ़ें। आफ्टर दैट हाफ एन आवर इंशाल्लाह यू विल 100% नो, ठीक है, कि आपने अपना टाइम कहाँ लगाया, उसके आपको फ़ायदा क्या हुआ। ठीक है, अब अगर कोई बंदा बोले ना मैं इससे बेजार हूँ, समझ नहीं आती, टाइम वेस्ट है, मैं नहीं पढ़ना चाहिए, अब समझ आएगी कि उसका इंटेलेक्ट लेवल है क्या। आपने सही जगह जाना ही नहीं है, सही चीज़ को हाथ में लेनी नहीं है, किताबुल्लाह को उठाना नहीं है, पकना नहीं है, बहस में बायस में पढ़े ना। कई दीन की दावत की बात होती जाए, एक बंदा जिसको कख नहीं पता उठ के आपकी बात काट के गो ऐसे नहीं ऐसे है, मैंने ये सुना है, ठीक है, और फिर आपको फ़ौरन पता चल जाता है कि वो किस वीडियो की कहाँ से क्या बात कर रहा है। कोई किसी एथियस्ट की बातों को लेकर बैठ जाएगा, कोई किसी कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी की बातों को लेकर बैठ जाएगा, ठीक है, वो अच्छा कर रहा है, वो बुरा कर रहा है, ये अच्छा, सियासत में घुस जाएंगे, मुआशरे में घुस जाएंगे, मुल्क की हालात में घुस जाएंगे, 4-5 घंटे बर्बाद कर देंगे, नाम दे देंगे इसको दीन का, ठीक है, क्योंकि बेजारी और लड़ाई और परेशानियाँ सामने आएंगी, उसको दीन का नाम दे के बोलेंगे नहीं इसमें नहीं पढ़ना चाहिए, there's no gain, ठीक है, और फिर इल्ज़ाम देंगे उस बंदे को जिसने वो टॉपिक स्टार्ट किया था, ठीक है, वो बुरा हो जाएगा सबसे उस महफिल के अंदर। सो दिस इज़ इग्नोरेंस टू बी वेरी ऑनेस्ट, और दिस इज़ आप इसको कह लें कि आपके अंदर वो अर्ज ही नहीं है चीज़ को समझने की, सीखने की। अल्लाह से दूरी है, अल्लाह की मोहब्बत से दूरी है, ये नहीं होनी चाहिए, ये हमारे अंदर नहीं होनी चाहिए। हम अपने दीन को पढ़ें, समझें, उस पर तवज्जो दें, लेकिन उसकी एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए। हम उसको, जिस तरह हम कोर्स बुक को स्टडी करते हैं, हम कोर्स बुक को कैसे स्टडी करते हैं, पहले पेज 1 खोलते हैं और फिर फ़ौरन पेज नंबर 29 पर चले जाते हैं क्या? ऐसा तो नहीं करते। जैसे हम किसी बुक के एग्ज़ाम देते हैं, केमिस्ट्री के, फिज़िक्स के, in radiology or in psychology, whatever you're studying and pursuing at the university or school or college, आप क्या करते हैं? आप पेज बाय पेज, लाइन बाय लाइन, चैप्टर बाय चैप्टर उसको स्टडी करते हैं, उसको अंडरस्टैंड करते हैं, उसकी केस स्टडीज़ लेते हैं, उसके ऊपर क्रॉस क्वेश्चनिंग करते हैं, उसके हैंड आउट्स इकट्ठे करते हैं, उसके लिए अपने टीचर्स को, अपने यूनिवर्सिटी के लिटरेचर्स को, इंसाइक्लोपीडियाज़ को, लाइब्रेरी को कंसल्ट करते हैं, राइट।
تب جا کے آپ کو سمجھ آتا ہے. وائی ناٹ ڈوئنگ دس ود قرآن, وائی ناٹ ڈوئنگ دس ود حدیث. اتنی سی ایک کتاب, ایک بندے کی عمر 50 سال ہوگی, 40 سال ہوگی, 30 سال ہوگی, مکمل تفسیر سے, ترجمے سے انڈرسٹینڈ کر کے نہیں پڑھی. بدلے میں اس نے پوری زندگی اس گاڑی بھر جاتی ہے جس میں بیٹھا ہوں, کتابوں سے گاڑی واللہ لٹرلی بھر جاتی ہے. جتنی کتابیں اس نے A to Z لائن بائی لائن پڑھ کے ان کے ایگزام دے چکا ہے. پتہ نہیں کیا ڈاکٹر, انجینئر اور پروفیسر بن چکا ہے, کیا کیا تنگویں لے چکا ہے. اتنی سی ایک کتاب کے بارے میں اس کو کنٹروورسی نظر آتی ہے, اس کو ٹینشن نظر آتی ہے, اس کے بارے میں وہ پڑھ نہیں سکتا, اس کو وقت نہیں دے سکتا آنیسٹی کے ساتھ. اور جب بات آ جاتی ہے کسی چیز کی تو وہ ایون رن اوے, اس سے بیزاری کا اظہار کریں گے. وائی؟ کیونکہ آپ نے اس کو اسٹریٹجیکلی ٹائم ہی نہیں دیا. اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے. پھر ایک اور جگہ اللہ فرماتا ہے کہ انہوں نے قدر ہی نہیں کی اللہ کی ذات کی, اس کی رحمت کی. That's true. ہم پھنس گئے ہیں ہر چیز کے اندر. ہمارے پاس ٹائم ہے ہر چیز کے لیے, ہر چیز کی لٹرلی ہم تیار ہو جاتے ہیں, چلنا پڑے, ڈرائیو کرنا پڑے, انویسٹ کرنا پڑے. But for this one very thing, Quran, we don't have time. Max, ہم میں سے کچھ اپنے بچوں کو پڑھا دیتے ہیں قاری صاحب کے تھرو, یا خود پڑھاتے ہیں. ماشاء اللہ, ہم نہ ڈرائیں گے, بڑی اچھی بات ہے. آپ عربی ہی سکھا دیں کسی بچے کو, نہیں ترجمہ سکھا سکتے تو اللہ کرے گا کوئی اور آئے گا وہ اس کو ترجمہ سکھا دے گا. اللہ کرے گا کوئی اور آئے گا وہ اس کے دل کو نرم کر دے گا اس کلام کو سمجھا کر, اور اس کے جو آنکھیں ہیں وہ نم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے کوئی اور مولڈ, کوئی اور بھٹی ایسی مل جائے اسی آپ کے بچے کو. ٹھیک ہے, کل وہ اس امت کا رہنما اور لیڈر بنا دے, پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر دے. اٹ کین بی یور چائلڈ. آپ کا بچہ بچی ہو سکتا ہے یہ, اگر آپ کچھ تو سکھائیں, اس کو جوڑیں کنٹروورشی سے ہٹ کے, حقیقت سے جوڑ کر, اور اس کے لیے کوشش کریں. لیکن پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, آپ قرآن کو ٹائم دیں, اس کتاب اللہ کو پڑھیں. یہ آپ کے ساتھ ڈائریکٹ ڈائلاگ کرے گی, آپ کے سوالوں کے جواب دے گی. آپ اپنے سوالوں کے جواب یوٹیوب اور گوگل اور فیس بک اور ٹک ٹاک اور پتہ نہیں کہاں سے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. آپ کے اندر ہزاروں لاکھوں سوالات موجود ہیں, آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. اور وہ کبھی آپ ایسے سوال بھی انسان کے پاس ہوتے ہیں. میرے ایک دوست ہیں بڑے پیارے, وہ کہتے ہیں میں سوال نہیں کرتا, میں ڈرتا ہوں کہ لوگ مجھے کافر نہ کہہ دیں. پتہ نہیں لوگ کیسی باتیں کریں گے, فتوے لگائیں گے. لوگ ڈرے ہوئے ہیں, وہ اپنے اندر کے سوال نہیں باہر لاتے, کیونکہ آج مارکیٹ میں ہمیں ایتھیزم ملتا ہے, ڈھیر قسم کے غلط عقائد ملتے ہیں. دوسرے لوگ پروپیگنڈاز کرتے ہیں ہمارے دین کے بارے میں, اس کے اوپر غلط سٹکرز لگا جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اینڈ جب کویسچن اوکے دیٹس فائن, بٹ دے ڈو, لیکن ہمارے مائنڈ کے اندر وہ کیا ہوتا ہے, وہ کنفیوژن کریٹ کرتے ہیں. کنفیوژن سے کویسچن آتے ہیں اور ہم وہ کویسچن کر نہیں سکتے, ہم ڈرتے ہیں. نہ اپنے ماں باپ سے, نہ بڑوں سے, نہ علماء سے, اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایسا فوکل پوائنٹ ہمیں ملتا ہے جسے پوچھیں. پھر ہم جاتے ہیں سوشل میڈیا پہ, یوٹیوب وغیرہ کے پیچھے لوگ چینل بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں, اور وہ اپنے فتوے اور اپنے نظریات لوگوں کے اوپر مسلط کر رہے ہوتے ہیں, داغ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور کچھ لوگ اسی چیز کو ہوا دے رہے ہوتے ہیں. وی آر اسٹک. ہم ایک کام نہیں کریں گے کہ خود کتاب اللہ کو اٹھا لیں, خود اس کو پڑھ لیں. اتنی سی تو کتاب ہے, مشکل کیا ہے؟ ہر زبان میں اس کا ترجمہ موجود ہے, چیک تو کریں یار. تفسیر آسان سے آسان مارکیٹ میں موجود ہے. ٹھیک ہے, پلے اسٹیشن خریدنے کے لیے آپ $1000 لگا دیں گے. اٹ اونلی کاسٹ a few $100 یا few PKRs. ٹھیک ہے, روپیز وٹ ایور. اس کی تفسیر خریدنا, روز آدھا گھنٹہ دے لیں, صبح دوپہر شام جب آپ کو ٹائم ملے آدھا گھنٹہ دے لیں, اسٹڈی کر لیں, کچھ کریں. اپنے اللہ سے اپنا ایک ذاتی رشتہ جنریٹ اور انہینس کریں. اللہ مجھے اور آپ کو اس دین کو سمجھنے, اس میں جڑنے اور امت کو اکٹھا کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم.